ब्रेक पर जाने से पहले महर सुल्ताना की हमें कॉल आई थी जो अपनी बेटी के हवाले से पूछना चाह रही हैं कि बेटी का रिश्ता कहीं नहीं, और इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है बेटी की 1983 की भी डेट ऑफ बर्थ है, लंदन से हमारे साथ थी और बेटी का इस्तिखारा करवाना चाहती हैं। क्या कहेंगे इनकी बेटी के हवाले से? शादी नहीं हो रही इनकी बेटी की। हाँ जी, इनका शादी का जो सिलसिला कार है, सबसे पहले वही बात आ गई नमाज वाली, ठीक है। नमाज के बाद जो इनका सिलसिला कार है वो ये है, तरीक़ा कार कि सूरत मुज़म्मल है कुरान पाक के अंदर, ठीक है। सूरत मुज़म्मल कुरान पाक के अंदर ज़ोहर की नमाज के बाद 11 दफ़ा दुरूद इब्राहीम पढ़ेंगे और उसके बाद 7 दफ़ा सूरत जो मैंने आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वो सूरत आप पढ़ें इंशाल्लाह, ठीक है। और 4 से 5 दिन ये करें आप वजीफ़ा, और इंशाल्लाह मेरे मुर्शिद ने चाहा तो अच्छा रिश्ता है इनके घर में खुद ब खुद चल के आएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया महर सुल्ताना में कॉल करने का, बहुत शुक्रिया। आपको जो वजीफ़ा आपको दिया जा रहा है, तमाम जो कॉलर हमें प्रोग्राम में कॉल कर रहे हैं और जो वजीफ़ा उनको दिया जा रहा है, आप कोशिश करें वो करें, इंशाल्लाह ताला अच्छा जो है आपकी रहनुमाई होगी, अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिलेगा। इसलिए भी मैं कहती चलूँ कि आप जब प्रोग्राम में कॉल करते हैं तो प्रोग्राम में कॉल करने से पहले हमें दोबारा फिर बताते चलूँ कि 3 चीज़ें हमें चाहिए होती हैं। एक, हमें आपका पूरा नाम चाहिए होता है, हमें आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ चाहिए होती है, आपकी कंप्लीट आपकी वालदा का नाम हमें चाहिए होता है। ये तीनों चीज़ों के बाद ही आपको सैयद हसन रज़ा शाह जो है, रज़ा शाह साहब हमें इस्तिखारा करके देते हैं और आपको बताते हैं। आपका कोई भी सवाल ऐसा है जो आप पूछना चाहते हैं शाह साहब से और मालूम करना चाहते हैं तो हमें प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा फ्री हेल्पलाइन नंबर भी आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर प्रोग्राम में आप कॉल नहीं कर सकते या अपना नाम नहीं बताना चाहते तो उसके लिए आपको प्रोग्राम के बाद कॉल करनी है ताकि शाह साहब आपकी रहनुमाई कर सकें और जो भी आपका सवाल है वो आपको बताया जाए। पर्सनल बात भी कर सकते हैं फ्री हेल्पलाइन नंबर पर। फ्री हेल्पलाइन नंबर 24 घंटे ऑन रहते हैं, हम किसी भी वक्त जो है कॉल कर सकते हैं इनको और इनसे बातचीत कर सकते हैं। शाह साहब, हम लोग थोड़ा सा अपनी बात की तरफ वापस आते हैं कि आप माशाल्लाह से बता रहे थे कि जो किस तरह से आपके जो आसपास के लोग होते हैं वो हासिद होते हैं, और आप देखे जाए कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो आप किसी से को अपना पर्सनल डिस्कस करते हैं तो वो भी आपको ये कहता है कि उसके दिल में भी वो ख्वाहिश जाहिर होती है कि ये अगर इतनी पहुंच जाएगा रूज तक तो फिर मैं ये किस तरह से उसके दिल में जो ख्यालात आते हैं वो भी एक हसद की निशानी होती है। इसलिए अपना जो बहुत सीक्रेट आपका होता है वो कोशिश करें किसी ऐसे इंसान को बताएं जो आपके बहुत क्लोज हो। माँ का रिश्ता बहुत अच्छा रिश्ता है आपके, जो आपके घर में मौजूद है हर वक्त, उससे माँ से डिस्कस करें, अपने बाप से डिस्कस करें, वालिद से डिस्कस करें, अपने बहन भाइयों से डिस्कस करें। इसके अलावा अगर बहुत ही अच्छा करीबी ऐसा दोस्त है, इस पे आपको कंप्लीट ऐसा ट्रस्ट है जो आप समझते हैं कि ये वाकई अगर मैं इससे बात करूंगा तो ये इसके दिल में कोई ऐसा जो ख्यालात नहीं आएंगे और ये मुझे देखकर खुश होगा, बल्कि मेरी कामयाबी से ये नहीं चलेगा, तो आप उस इंसान से डिस्कस कर सकते हैं। किसी हर इंसान से आप डिस्कस मत करें, बल्कि ये भी ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा जब आप किसी हर इंसान से डिस्कस करते हैं तो वही आपकी रुकावट आती है और उसी इंसान की नज़रें जो हैं आपके काम में लग जाती हैं और आपका काम वहाँ रुक जाता है। तो इससे भी अवॉइड करना चाहिए। और हम लोग जहाँ पर बैठ के यही चीज़ों को हम लोग आगे कन्वे करते हैं, पैगाम देते हैं, आपको बताते हैं कि इस्लाम क्या कहता है, कुरान पाक क्या कहता है, रूहानी इल्म क्या है, और बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में। शबान का महीना चढ़ चुका है, अगला माशाल्लाह से माह रमज़ान का मुबारक महीना है। इसमें हर इंसान जो है वो इबादत की तरफ रजू करता है। कोई ऐसा इंसान जिसने पूरे साल में कोई इबादत ना की हो, कोई नमाज ना पढ़ी हो, कोई सदका ना दिया हो, वो भी माह रमज़ान में खुदा की तरफ रजू करता है, रोज़े रखता है और दूसरों का ख्याल करता है। तो इसलिए ये जो सोच है ये पहले से अपनाएं कि पूरा साल जो है आप देखिए, अगर आप माह रमज़ान में रजू करते हैं, बहुत अच्छी बात है कि आप माह रमज़ान में रजू करते हैं, खुदा की तरफ जो है आप करीब होते हैं, खुदा की इबादत करते हैं। लेकिन आप पहले भी सोचें कि बाकी जो महीने हैं वो भी खुदा की खास रहमत हासिल करने के महीने हैं। रजब गुजरा है, अब शबान का महीना है, फिर आगे ज़िलक़द आएगा, ज़िलहज आएगा, माह रमज़ान आएगा। तमाम इस्लामी महीने हैं, तमाम में खुदा की ज़ात जो है उसमें इबादत का सवाब जो दुगना हो जाता है। इसलिए कोशिश करें अपनी ज़िंदगी में नमाज को अहमियत दें, नमाज़ पढ़ा करें। जब आप नमाज़ पढ़ेंगे खुद देखेंगे आप किस तरह से आपकी मुश्किलात जो हैं वो दूर चली जाएंगी और अपनी ज़िंदगी में आपकी कामयाबी के रास्ते जो हैं वो खुल जाएंगे। थोड़ा सा मैं आपकी तरफ आती हूँ शाह साहब की, माशाल्लाह से आप बात कर रहे थे कि हाँ शबान में क्या जैसे शब बारात भी माह इससे शबान के महीने में आएगी, उसमें हवाले से भी हम लोग बात करेंगे आगे इंशाल्लाह प्रोग्राम में और तफसील से बातचीत होगी और आपकी कॉल भी हम लोग लेंगे प्रोग्राम में। आप कॉल कर सकते हैं प्रोग्राम में, कोई भी आपका सवाल है हमें आप प्रोग्राम में कॉल करके शाह साहब से बातचीत कर सकते हैं, इनसे पूछ सकते हैं। शाह साहब माशाल्लाह से आप बात कर रहे
رہے تھے نماز کے حوالے سے کہ نماز جو ہے ہر انسان کو اپنی زندگی میں عادت ڈالنی چاہیے نماز کی. لیکن میں آپ کی طرف آتی ہوں, پہلے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں تعظیم بات کر رہی ہوں. میں اپنے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتی ہوں. جی تعظیم. جی کوئی فیملی ویسے پرابلم ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. پرسنل پرابلم. کون سا؟ جی ٹھیک ہے. تعظیم اپنی والدہ کا نام بتائیے گا. میری والدہ کا نام ہے رزینہ بی بی. ٹھیک ہے. اور تعظیم آپ کی عمر؟ میری عمر 40. ٹھیک ہے. ایک ہی سوال ہے آپ کا, ایک سوال ہی پوچھنا چاہتی ہیں کوئی اور؟ ایک ہی سوال ہے, نالے میں اپنے بیٹے کو بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. ان کا کوئی ورد یا کوئی لکی کلر, لکی نمبر؟ ٹھیک ہے. بیٹے کا نام بتائیے گا. بیٹے کا نام ہے رضا محمود. اور بیٹے کی عمر؟ 24. کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ دیجیے گا. جی کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ چاہیے. 27 فروری 90. ٹھیک ہے. بہت شکریہ تعظیم, ہمیں کال کرنے کا بہت شکریہ. 2 سوال ہیں آپ کے شاہ صاحب, ان کے 2 سوال ہیں. ایک تو ان کا یہ سوال ہے کہ کچھ فیملی پرابلم ہیں اور اس حوالے سے کافی پریشان ہیں. دوسرا ان اپنے بیٹے کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں, بیٹے کا برج کیا ہے, ستارہ کیا ہے, لکی نمبر کیا ہے ان کا, اور کوئی ورد اگر بیٹے کے حوالے سے دینا چاہیں آپ. یہ 2 سوال ہیں ان کے, کیا کہیں گے تعظیم کے حوالے سے؟ یہ جو ابھی بہن میری نے کال کی ہے, ان کی پرسنل مشکلات, جو پرسنل معاملات ہیں ان کے, اس کے لیے میں نے یہ بتاؤں گا کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ سورۃ مزمل ہے, ٹھیک ہے, 7 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے. 3 دفعہ درود ابراہیم شروع میں پڑھنا ہے, 7 دفعہ سورۃ مزمل پڑھ کے اس کے بعد پھر آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیم پڑھ کے پروردگار کی ذات کے سجدہ گو ہو کے اور کھلی ہوا میں چھتوں سے گھروں سے باہر آ کے کسی آپ ایسی جگہ پہ آئیں کہ کھلے آسمان کے کھلے میدان میں کھلے آسمان کے نیچے آ کے پروردگار کی ذات کے آگے آپ دعا مانگیں. انشاءاللہ جو بھی پرسنل میٹر ہیں وہ انشاءاللہ ان کے ختم ہو جائیں گے. اور ایک اور میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی یہ فارغ ہوں, سارا دن اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے, شروع میں انہوں نے درود ابراہیم 7 دفعہ پڑھنا ہے, اور اس کے بعد حسبین اللہ نعمت وکیل نعمت مولا و نعمت نصیر, اس کا ورد انہوں نے جاری رکھنا ہے. حسبین اللہ, جو لوگ دیکھ رہے ہیں میرے بہن بھائی وہ اسے لکھ لیں اپنے پاس, ٹھیک ہے, حسبین اللہ نعمت وکیل نعمت مولا و نعمت نصیر, ٹھیک ہے. اس کا جتنا بھی ان لمیٹیڈ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی فارغ وقت ملے, اور آپ اس کا یہ وظیفہ جاری رکھیں, انشاءاللہ ساری مشکل پریشانیاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے میرے بیٹے کے بارے پوچھنا, اس کی ایجوکیشن کے لیے اور اس کی مستقبل بارے. جی ٹھیک ہے. بیٹے کا نام بتائیے کہ گا. اس کی فنش کرے گا یونیورسٹی کے نہیں. اس کا نام ہے سہیل. سہیل. والدہ کا نام؟ سعیدہ. سہیل کی ڈیٹ آف برتھ؟ 28/9/1994. ٹھیک ہے. دوسرا ایک سوال ہے آپ کا اسٹڈی کے حوالے سے. دوسرا سوال کیا بتایا آپ نے؟ بس اس کی مستقبل کیسی ہوگی, کیا کرے گا, جیسے ان کو جاب بھی نہیں مل رہا, اس کی جاب کی وجہ سے بھی پریشان, تو اس کی یونی میں اس کا فنش کرے گا کہ نہیں؟ ٹھیک ہے سعیدہ, بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. آپ کو بتاتے ہیں آپ کے بیٹے کے حوالے سے. شاہ صاحب سعیدہ ہمارے ساتھ ہی. بیٹے کا ان کا سوال ہے بیٹے کے حوالے سے کہ بیٹا ان کا جو ہے اسٹوڈنٹ ہے یونیورسٹی میں, اور کیا اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر پائے گا اچھے طریقے سے. دوسرا اس کا مستقبل کیا ہوگا, مستقبل میں کیونکہ جاب بھی اویلیبل نہیں ہے, اس حوالے سے بھی پریشان ہے. کیا کہیں گے سہیل کے حوالے سے؟ جی سہیل کا ماشاءاللہ نام بہت اچھا ہے, بہت پیارا نام ہے اس کا, ٹھیک ہے. اور اس کی والدہ کو میں یہ کہوں گا کہ آپ صبح فجر کی نماز پڑھیں. نماز پڑھ کے سورۃ یاسین قرآن پاک کے اندر ہے, قرآن پاک کا دل ہے یہ سورت, ٹھیک ہے. 7 دفعہ یہ پڑھیں, پانی اپنے پاس رکھیں 1 گلاس, اسے دم کر کے صبح اسے پلائیں اپنے بیٹے کو, ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ اس کی لائف بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی, اور جو اس کا اسٹڈی کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. 4 سے 5 دن ہی آپ طریقہ کار آزمائیں, ایسا کریں, اور اس کے بعد پھر آپ مجھے بتائیں
इंशाल्लाह मेरे मौला ने चाहा तो सारे सिलसिले कार बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया सईदा हमें कॉल करने का, बहुत शुक्रिया। आपको जो वजीफ़ा दिया गया है आप ये कोशिश करें कि वजीफ़ा आज से ही करें, क्योंकि आप जब एक माँ अपने बेटे के लिए बेटी के लिए हाथ तो आगे दुआ करती है तो खुदा के साथ कभी भी उस दुआ को रद्द नहीं करते। इसलिए आप बेहतर जानती हैं, अच्छी तरीके से समझती हैं, इसलिए कोशिश करें वजीफ़ा करें जो वजीफ़ा आपको दिया गया है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मुश्किल है बेटे के हवाले से जो भी परेशानी वो दूर हो जाएगी। दूसरी बात ये, हम लोग भी बात कर रहे थे शाह साहब नमाज के हवाले से, आपने बहुत अच्छी बात की है जैसे मैंने एक्सप्लेन भी किया है कि आप हमें हमारे आसपास बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो हासिद होते हैं, हमें उन हासिदों से बचना है और अपना जो कोई ऐसा बहुत पर्सनल काम जो होता है वो अपने आप आसपास के लोगों से मत डिस्कस करें। अपने फैमिली में अपनी माँ अपने पेरेंट्स से ज़रूर डिस्कस करें, क्योंकि पेरेंट्स हमेशा अपनी औलाद के बारे में अच्छा सोचते हैं, क्योंकि उन्होंने उनको अपनी औलाद को पाल पोस के इतना बड़ा किया होता है। हम लोग ये हैं जो नाफरमानी करते हैं, अपने पेरेंट्स का कहा नहीं मानते, और लेकिन हम पेरेंट्स जो हैं हमेशा से औलाद के हवाले से अच्छा सोचते हैं, उनको अच्छा गाइड करते हैं, अच्छा चाहते हैं उनके लिए। तो आप कोशिश करें कि जो भी आपका पर्सनल मैटर अगर आप बहुत ज़्यादा डिस्कस करना चाहते हैं तो अपने पेरेंट्स से ज़रूर डिस्कस करें, और किसी भी ऐरे गैर इंसान से उसे डिस्कस नहीं करना चाहिए। इससे भी आपके काम में रुकावट पैदा होती है और आप जो है आप लोगों की नज़रों में आते हो, आप हासिद का शिकार हो जाते हो। दूसरी बात ये कि आयतुल कुर्सी बहुत अच्छा विर्द है। आप जब मेरा खुद अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैं घर से निकलती हूँ तो आयतुल कुर्सी पढ़कर दूध पाक पढ़कर अपने ऊपर फूंकती हूँ, ताकि जो भी हमारे आसपास के लोग हैं उनकी नज़रों से हमें अल्लाह जो है उनकी नज़रों से बचाए, जो हमें उनकी हसद बड़ी नज़रें हमें देखती हैं उन नज़रों से बचे रहें और हमारे काम में तमाम जो रुकावटें हैं वो दूर हो जाएं। तो घर से चलते वक्त दुरूद पाक पढ़ें और इस्लाम कहकर घर से निकलें और अपने ऊपर आयतुल कुर्सी का विद पढ़कर फूंक मारें, सारी अपने अंदर जो है भाई फूंक मारने से आप खुद महसूस करेंगे कि आप खुदा की रहमत में रहते हैं और इससे कोई भी चीज़ आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकती। आप खैरियत से जाते हैं और खैरियत से घर वापस आते हैं और आपके काम भी हल हो जाते हैं, आपकी मुश्किल भी दूर हो जाती है। तो मैं दूसरी बात आपसे कहूँगी शाह साहब के माशाल्लाह से आप जैसे कि नमाज के हवाले से पैगाम दे रहे हैं, बता रहे हैं हमारे प्रोग्राम में कि नमाज़ पढ़ा करें, अपनी ज़िंदगी में नमाज को हिस्सा बना लें। नमाज बहुत ज़रूरी है आपको आपकी कामयाबी तक पहुँचाने के लिए और आपको तमाम मुश्किलात से दूर करने के लिए। शाह साहब मैं थोड़ा सा आपकी तरफ आती हूँ ताकि आप जो अपनी बात जहाँ से आपने छोड़ी है उस बात को मज़ीद आगे कंटिन्यू कीजिएगा कि नमाज का कितना जो है अमल दखल है हमारी अपनी ज़िंदगी में, क्या किरदार है, हम किस तरह समझ सकते हैं नमाज के हवाले से। नमाज का हमारी ज़िंदगी के अंदर ऐसे है कि जैसे हम खाने को अहमियत देते हैं कि खाने के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता, पानी पीने के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता, इसी तरह नमाज के बगैर इंसान जो है वो बिल्कुल अधूरा है। ठीक है, मुकम्मल इंसान नहीं है। मुकम्मल इंसान तब बनता है जब परवरदिगार को 5 वक्त याद करता है, वो उसकी बारगाह में सजदा गो होता है और अपनी गलतियों की माफ़ी मांगता है। अल्लाह पाक इतने खुश होते हैं जब उसका बंदा उसके आगे गिड़गिड़ा के रोता है, आंसुओं के साथ रोता है और दुआएं मांगता है, परवरदिगार मेरी गलतियों की मुझे माफ़ी दे दे, मेरी गलतियों की मुझे माफ़ कर दे, जो भी मुझसे गलती कोताही हो गई है मुझे माफ़ फरमा दें। ठीक है, तो नमाज का बहुत ही बड़ा मैं समझता हूँ कि इंसान की लाइफ में अहमियत है, इसके बगैर इंसान अधूरा है बिल्कुल। ठीक है, और दूसरे नंबर पे ये जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपके जो कोई भी पर्सनल मैटर होते हैं आप उन्हें अपने दिल के अंदर ही रखें। अपने माँ बाप से आप डिस्कस कर सकते हो, अपने बहन भाई से डिस्कस कर सकते हो, यहाँ तक कि जो आपके खूनी रिश्ते हैं, चचाजाद बहन भाई हैं, उनसे भी आप ये अपने दिल की बात शेयर नहीं कर सकते। ठीक है, क्योंकि इंसान जो होता है वो आप बजाते ख़ुद बहुत मुखलिस इंसान होता है जो किसी के बारे में बुरा नहीं सोचता, परवरदिगार की ज़ात उसके बारे में भी बुरा नहीं होता। ये हमारा अकीदा है, हमारा यकीन है। ठीक है, और इंशाल्लाह मेरे मुर्शिद ने चाहा जो लोग हमारे साथ रब्ता कर रहे हैं, कॉल वगैरह कर रहे हैं, उनके लिए भी मैं दुआ गो हूँ और मुर्शिद लजपाल उनकी सारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर फरमाएँ। जिन लोगों ने हमारे साथ रब्ता किया है उन लोगों की भी, जिन्होंने नहीं किया, जो करना चाह रहे हैं मज़ीद, उनकी भी सारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर फरमाए परवरदिगार की ज़ात। और नमाज जो है वो मैं आपको कहूँगा कि हर हालत में पढ़ें, चाहे बीमार हैं आप, चल नहीं सकते, उठ नहीं सकते, लेट के पढ़ लें, बैठ के पढ़ लें नमाज, लेकिन नमाज ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। जब आप परवरदिगार के सामने सजदा गो होंगे, परवरदिगार की ज़ात के पास करीब जाना शुरू हो जाएंगे,
تو انشاءاللہ میرا یقین ہے، میرا عقیدہ ہے کہ آپ کی مشکل پریشانیاں آپ سے دور ہونا شروع ہو جائیں گی. جتنا آپ پروردگار کی ذات کے قریب جاتے جائیں گے اتنے ہی آپ کی مشکلیں، پریشانیاں، ٹینشنیں، پرسنل میٹر سارے خود بخود میرے مرشد لاجپال چاہیں پروردگار کی ذات انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. انشاءاللہ. جی بہت اچھی بات کی ہے آپ نے کہ آپ دیکھیں کہ جب آپ خدا کے قریب ہوتے جاتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، تو آپ خود دیکھتے ہیں کہ آپ کس طرح سے آپ کی جو مشکلات ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ سے دور ہوتی چلی جاتی ہیں اور آپ خدا کی خاص رحمت میں شامل ہو جاتے ہیں. ہمارے گھر میں بہت سے، بلکہ ہر انسان کی لائف میں یہ پرابلم ہے کہ اسے کبھی باہر جاتا ہے اسے سکون نہیں ہوتا، گھر میں آتا ہے اسے بے چینی رہتی ہے، گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے، کہیں اس کا دل نہیں لگتا، نہ کام میں دل لگتا ہے، دل اکتا جاتا ہے. تو آپ بھی کبھی آپ سوچیں جب آپ رات کو بیڈ پر جاتے ہیں سونے کے لیے تو آپ یہ سوچا کریں کہ کیا ایسی بات ہے جس کی وجہ سے آپ یہ اس کیفیت کا شکار ہیں. ایک کال لے لیتے ہیں پہلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ ماجد بات کر رہا ہوں اٹلی سے. جی ماجد. میں اپنی بیٹی کے متعلق پوچھنا چاہتا ہوں. اس کے چہرے پہ دانے نکل رہے ہیں. ٹھیک ہے. 1 سال کی عمر ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک نہیں ہو رہی، کیا وجہ ہے؟ ڈاکٹر سے رجوع کیا آپ نے؟ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ کچھ الرجی کا وجہ. ہیلو ہیلو. کال ڈراپ ہو گئی ہے ماجد. آپ کی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. آپ کی بیٹی کا نام ہمیں نہیں پتہ چل سکا، نہ ہی ان کی والدہ کا نام ہمیں پتہ چل سکا ہے. تو آپ کی جو اسکرین پر فری ہیلپ لائن نمبر موجود ہے آپ یہ نوٹ کریں اور پروگرام کے بعد کال کریں. آپ کی بیٹی کو اسکن کی پرابلم ہے تو آپ جب کال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی رہنمائی کی جائے گی اور آپ کو وظیفہ دیا جائے گا جو آپ نے پڑھ کر اوپر پھونکنا ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ جی میں لندن سے بات کر رہی ہوں. مجھے اپنے والد صاحب کے بارے میں پوچھنا تھا. جی والد صاحب کا نام بتائیے گا. جی محمد اعظم. والدہ کا نام؟ ان کی والدہ کا نام ہے رسول بی بی. اور آپ کے والد صاحب کی ایج کیا ہے؟ 78. 78. اوکے. کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ ان کی صحت کے بارے میں پلیز بتا دیں، اور بھی کچھ مزید اگر آپ کو دکھتا ہے تو بتا دیں. میں فون رکھتی ہوں اور ٹی وی پہ سنتی ہوں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. شاہ صاحب یہ اپنے والد کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں. والد صاحبہ جو والد صاحب ہیں بیمار ہیں. محمد عاصم والد کا نام ہے، اعظم نام ہے، محمد اعظم نام ہے والد کا، اور 78 والد کی ایج ہے. لندن سے ہمارے ساتھ تھیں اور ان کی جو والد کی جو والدہ کا نام ہے رسول بی بی نام ہے. صحت ان کی ٹھیک نہیں رہتی، اس حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں کیا کہیں گے محمد اعظم کے حوالے سے؟ جی کہ جو صحت کا معاملات ہے وہ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ ڈاکٹر وغیرہ سے رجوع کریں، ان کا چیک اپ مکمل طور پہ کروائیں اور ان کے ٹیسٹ وغیرہ جو بھی ہیں وہ آپ کروائیں انشاءاللہ کہ مزید ہمیں پتہ چل سکے آپ کو کہ کیا بیماری ہے انہیں، کیوں یہ بیماری ان کے ساتھ یہ چل رہی ہے، بیماری سلسلہ کار ایسا چل رہا ہے، یہ اس کا آپ رجوع کریں. اگر اس کے بعد وظیفات میں آپ کو بتا دیتا ہوں، نماز کے بعد آپ یا رحیمو یا کریمو کا ورد 30 تسبیحاں آپ نے یہ کرنی ہے. ٹھیک ہے، 30 تسبیحاں ظہر کی نماز کے بعد آپ کریں اور انشاءاللہ آپ کے اوپر پھونکیں. اور سورۃ یاسین جو ہے 3 دفعہ اس کا پانی دم کریں، 3 دفعہ پڑھ کے اس کا پانی دم کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، اور وہ انہیں پلائیں روزانہ بلا ناغہ انہیں پلائیں. انشاءاللہ میرے پروردگار کی ذات نے چاہا تو وہ جلد سے جلد صحت یافتہ ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اور خود بھی وہ نماز کی جتنا بھی ہو سکتا ہے اتنا نماز کی تاکید کریں. اپنے گھر والوں کو، بیوی بچوں کو جتنا بھی سلسلہ کار ہے وہ انشاءاللہ میرے مرشد نے چاہا تو انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. اور یہ وظیفات جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ لازمی کریں. یہ 30 تسبیحاں آپ نے کرنی ہیں اور یاسین سورت 3 دفعہ پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے روزانہ بلا ناغہ انہیں پلائیں. اگر 3 دفعہ انہیں دن میں پلا سکتے ہیں، آپ کے پاس ٹائم ہے تو 3 دفعہ پلائیں، نہیں تو 1 دفعہ لازمی کریں. یہ 3 دن روٹین کے ساتھ کریں اور اس کے بعد پھر وقت مجھے بتائیں انشاءاللہ.
बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का। आपको वजीफ़ा दिया है आपके वालिद साहब के लिए, तो आप ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला उनकी सेहत ठीक हो जाएगी, वो ठीक हो जाएंगे। अगर कोई और सवाल है आपका जो आप पूछना चाहती हैं प्रोग्राम में, अगर नहीं पूछ पाएँ तो आप प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकती हैं। फ्री हेल्पलाइन नंबर आपके स्क्रीन पर मौजूद है, आप जब चाहें प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकते हैं और जो भी आपका मसला है वो आप डिस्कस कर सकते हैं। हमें कॉल्स आती हैं जो अपना नाम नहीं बताना चाहते, अपना नाम सीक्रेट रखना चाहते हैं, अपना मसला नहीं डिस्कस करना चाहते, तो आप प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकते हैं। नंबर आपकी सहूलत के लिए दिए हैं, आपके बेनिफिट के लिए दिए हैं कि आप जब प्रोग्राम के बाद कॉल करें तो आपका जो मसला है वो अच्छे तरीके से सुना जाए, आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपसे ली जाए। टाइम बहुत कम होता है प्रोग्राम का, इसलिए हम लोग जहाँ पर जो वक्ती तौर पर जो चीज़ हमें नज़र आती है शाह साहब को वो आपको बताती जाती है और आपको उसके मुताबिक वजीफ़ा दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप पूरी ज़िंदगी के हवाले से जायचा निकालना चाहती हैं, मुस्तकबिल के हवाले से पूछना चाहती हैं, कोई और आपका मसला है, बरूने मुल्क सफ़र का है, परेशानी है, टेंशन है, कोई बीमार है, शादी का मसला है, वटएवर कोई भी आपका क्वेश्चन है, तो आप प्रोग्राम के बाद फ्री हेल्पलाइन पर कॉल करें और इनको पूरा कंप्लीट बायोडाटा दें। इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई करेंगे और वजीफ़ा आपको दिया जाएगा। हम लोग अपनी बात की तरफ दोबारा वापस आते हैं। शाह साहब, हम लोग माशाल्लाह से हम लोग आज प्रोग्राम में नमाज के हवाले से बात कर रहे हैं और रज़ा शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आपसे बात गुफ्तगू कर रहे हैं। हम लोग प्रोग्राम में मैं समझती हूँ कोई भी हम लोग बात डिस्कस करते हैं तो एक कॉल है हज़रत शाह साहब, हज़रत अली का कॉल है कि हज़रत अली ने फरमाया है कि जब आप घर से जब निकलते हैं तो कुछ ना कुछ सदका देकर निकलें। इस तरह से जब आप पूरा दिन आप अल्लाह ताला की हिफाजत में रहते हैं। दूसरा, आपकी कोई भी दुआ जो होती है वो रद्द नहीं होती है। सदके का मतलब ये नहीं है कि आप कोई जो आप मतलब मज़ीद कुछ हैवी दे सकते हैं। सदके का मतलब ये कि अगर आप किसी को आप अच्छी बात बताते हैं या किसी को गाइड करते हैं तो वो भी सदका जारिया है। अगर हम लोग यहाँ पर बैठ के आपको गाइड कर रहे हैं, आपको तो कि आपको रूहानी इल्म के हवाले से आपको बता रहे हैं, आपके सवालों का जवाब दे रहे हैं, आपको वजीफ़ा दिया जा रहा है, तो ये भी एक सदका जारिया है। बल्कि खुदा की ज़ात ने इंसान को ही इंसान का वसीला बनाया है। तो हमारा ये प्रोग्राम हो सकता है कि आपके लिए वसीला बन जाए, आपकी मुश्किल इससे हल हो जाए। आपको जो वजीफ़ा दिया जा रहा है, जब वो वजीफ़ा करेंगे तो उससे ख़ास खुदा की रहमत जो है आप पर नाजिल हो। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं, जब आप घर से निकलते हैं, आप किसी को अगर कोई एक भटकता हुआ इंसान आपके राह में आ जाता है तो अगर से आपसे कोई एड्रेस बता देते हैं, उससे उसके मुकाम पर पहुंचा देते हैं, तो ये भी सदका जारिया है। अगर आप चल रहे हैं तो अगर रास्ते में कोई पत्थर आपके आ जाते तो अगर आप पत्थर जो है हटा दें तो वो भी सदका जारिया होता है। इसलिए ये छोटी छोटी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और इनसे कोशिश करें इनको अपनी ज़िंदगी में शामिल करके इस पर अमल किया करें, ताकि जो इस तरह से आप करेंगे तो ये भी सदका जारिया होगा। और अब जो बहुत सी अच्छी बातें होती हैं और ये भी दूसरों तक पहुंचाया करें, दूसरों को अच्छी कंपनी दिया करें, दूसरों से अच्छा टाइम स्पेंड किया करें और जो लोगों को खुदा की तरफ लेकर जाया करें, नेकी के जो रास्तों पर लेकर जाया करें। कोई बुरा काम आपके सामने अगर कोई बुरा काम कर रहा है, कोई ड्रिंक कर रहा है, कोई ऐसा आपका दोस्त कर रहा है या कोई और ऐसा काम जो आप समझते हैं कि ये ठीक नहीं है और इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता, तो आप उससे मना करें उस काम से, तो ये भी आपके लिए सदका जारिया होगा। तभी आप खुदा की जो है ख़ास रहमत आप पर नाज़िल होगी। खुद आप देखेंगे कि आप किस तरह से खुदा की ख़ास रहमत में जाते हैं और खुदा की रहमत आप पर बरसती है। तो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और छोटी छोटी बातें जो हैं ये बहुत काउंट करती हैं और बहुत अहमियत रखती हैं हमारी ज़िंदगी में। इसलिए हम लोग प्रोग्राम में इस तरह के मैसेज आपको कन्वे करते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे और कोशिश करें, बल्कि आपको हम लोग कह सकते हैं अमल करना आप लोगों का काम है जो हमारे सुनने वाले हैं। इसलिए आप दुनिया में किसी भी कोने में मौजूद हैं, आप चाहे पाकिस्तान में बैठे हैं, किसी और यूरोप कंट्री में बैठे हैं, यूके में बैठे हैं, स्पेन में, इटली में, वटेवर कहीं भी आप बैठे हैं, आपको चाहिए कि आप इन चीज़ों में आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। नमाज जो है हम लोग प्रोग्राम में हम लोग मैसेज देते हैं, आगे भी इंशाल्लाह हम लोग देते रहें कि मैसेज के नमाज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। अगर आप पूरी नमाज नहीं पढ़ सकते तो आप फ़र्ज़ कम अज़ कम फ़र्ज़ ही अदा कर लें, तब भी खुदा की ज़ात जो है आपसे खुश होगा और आपकी जो मुश्किल है वो हल हो जाएगी, खुदा की ख़ास रहमत आप पर नाज़िल होगी। शाह साहब, प्रोग्राम का टाइम भी ख़त्म हो चुका है, मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। सैयद हुसैन हसन रज़ा शाह साहब हमारे साथ आज मौजूद थे प्रोग्राम में, जो माशाल्लाह से आगे भी इंशाल्लाह आपको गाइड करेंगे, आपको बताएँगे और जो भी आपका सवाल है आपको आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। दोबारा
फिर मैं अनाउंस करती चलूँ कि हमारा ये प्रोग्राम आप हफ्ते में 3 दिन वॉच करते हैं, पीर, मंगल और बुध। कल मंगल है, कल फिर इसी टाइम पर आपसे मुलाकात होगी, कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ होगी। लेकिन इंशाल्लाह हम लोग प्रोग्राम में नमाज और इस्तिखारे को डेली हम लोग डिस्कस किया करेंगे, ताकि आपको थोड़ा सा इसके बारे में आपको जो है आपकी फीलिंग्स को जो बढ़ाया जाए और आपको खुदा की तरफ जो है ले जाया जाए, आपको नेकी के रस्तों पर ले जाया जाए। इसी बात के साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद। जनाब, इस्तिखारा मरकज़ के साथ एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं और साहबजादा साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे रूहानी स्कॉलर हैं जो हमारे तमाम रूहानी मसाइल का हल हमें जो है अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। और साथ साथ एक कॉलर हैं हमारे साथ, फ्रीया लाइन पर हैं। नहीं, पहले दो के जवाब है वो। और ऐसा है कि कॉल हमारी ब्रेक हो गई है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले 2 कॉलर हमारे साथ थे। जैस्मीन थी हमारे साथ और रिजवान की कॉल आई थी। जी हाँ, जैस्मीन के मुतलका आपने तो जो है ना, जैस्मीन के मुतलका ये कोशिश करें कि जैस्मीन बेटी खुद एक तस्बीह वो किया करे, या नासिरो या अल्लाह, या नासिरो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, और आखिर में आमीन कहें। और रिजवान साहब वल्द एहसान अलैह उनकी ब्रेक में कॉल आई थी, तो उनके लिए तस्बीह है उनकी कामयाबी के लिए, या फत्ताह हो या अल्लाह। लेकिन मैं क्लियर कर दूं, यहाँ अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, वो या फ़तह पढ़ लेते हैं, फ़तह नहीं, या फत्ताह हो, फे ते अलफ हे, या फत्ताह हो या अल्लाह। 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ रिजवान साहब पढ़ें। और रिजवान साहब आपकी तो कामयाबी बहुत ही नज़दीक है अल्लाह की रहमत से। बस मुकम्मल यकसुई के साथ एक तस्बीह आज करें, दूसरी कल किसी वक्त कर लीजिएगा। आइंदा जब भी टाइम मिले करते रहें, कामयाबियाँ अब आपको मिलेंगी इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह ताला। और एक लाइव कॉलर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? हाँ, मैं मोहम्मद से बात कर रही हूँ। मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना था। नाम बताइए बेटे का। उमैर। उमैर। और वालिदा का, वालिद साहब का नाम बताइए। सॉरी, खालिद। खालिद। एज क्या है उमैर की? तकरीबन 13.5 साल का है। अच्छा जी, क्या पूछेंगी उमैर के बारे में? उसकी सेहत के बारे में पूछना था। उसके ना पूरे बॉडी पे बहुत ज़्यादा दाने निकल आते हैं। काफ़ी ट्रीटमेंट में करवा दी, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ रहा है चेहरे पे और बैक पे। अच्छा, बहुत ज़्यादा दाने निकल आते हैं, ठीक है। हाँ जी। अच्छा जी, ठीक है। तो डॉक्टर को चेक करवाया, डॉक्टर क्या कहते हैं? डॉक्टर ने आगे रेफर किया हुआ हॉस्पिटल, तो उसके आने काफ़ी ट्रीटमेंट करवाया, एंटीबायोटिक खाई। चलें। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हम भी प्रोग्राम में इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए आपकी रहनुमाई करेंगे, लेकिन साथ साथ आप डॉक्टर से रब्ता ज़रूर रखिएगा। डॉक्टर के साथ आप रब्ता रखें और हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे। आप टीवी के सामने बैठिए, हम ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। जी, आपने मेरी बहन उमैर से कहना है, लाजमी ज़ोर देकर एक तस्बीह उससे करवानी है, या बदियो या अल्लाह, या बदियो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 100 मरतबा आपने उमैर से ये तस्बीह करवानी है। और कोशिश करें कि जब असर की अजान हो जाए तो उसके बाद, नहीं तो किसी भी वक्त करवा लीजिए, या बदियो या अल्लाह 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह ताला काफ़ी बेहतरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जी इंशाअल्लाह ताला। ये वजीफ़ा जो आपको बताया जाता है, इसको आप ज़रूर पढ़ा कीजिए। और मज़ीद मालूमात के लिए टीवी पर हमारे नंबर चल रहे हैं, प्राइवेट नंबर चल रहे हैं। 24 घंटे फ्री हेल्प लाइन है, आप कॉल कर सकते हैं 24 घंटे में किसी भी वक्त, और इस्तिखारा करवा सकते हैं, शादी के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं, कुछ फ्यूचर के बारे में जो है वो रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। जिनके यहाँ औलाद नहीं हो रही वो रब्ता कर सकते हैं। इमिग्रेशन का अगर आप लोगों का कोई मसला है तो उस बारे में भी मालूमात हासिल कर सकते हैं। लेकिन साथ साथ अपने डॉक्टर से और सोलिसिटर से रब्ता करना मत भूलिएगा। अपना रब्ता भी रखें और साथ साथ हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह ताला जी, हम इसीलिए बैठे हैं। हाँ जी, और ये फोरम भी इसीलिए सजाया गया है कि आप लोगों की रहनुमाई की जा सके। और सदी बेटा, मेरी हमेशा ये ख्वाहिश होती है कि लोग मुख्तसर तस्बीहात हो, ताकि लोग ज़ौक़ और शौक़ के साथ बाआसानी कर सकें। लेकिन मैं इनके साथ ये ज़रूर कहूँगा कि इसमें ज़्यादा सूरत और तेज़ी से इनाम हासिल करने के लिए जो लोग बेनमाजी हैं वो नमाज के साथ करें, तो जो कि हम पर फ़र्ज़ है,
تو اس میں مزید بہتری اور آسانی آئے گی اور کامیابی تیزی سے ان کی طرف لپکیں گی، اور یہی کامیابی کا راز ہے۔ جی دیکھیے، اللہ سے مانگنا کبھی نہ چھوڑیں، اللہ آپ کو کبھی دینا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ سے مانگیں، اللہ سے بڑے مان کے ساتھ آپ مانگیں، یقین کے ساتھ مانگیں۔ اپنی دعاؤں میں جیسا کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ یقین کے ایلیمنٹ کو شامل کریں، آپ کو کامیابیاں ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ بلکہ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا، بڑا خوبصورت لکھا ہوا تھا کہ جب آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو اس یقین کے ساتھ دعا کیجئے کہ آپ کی دعا قبول ہو گئی۔ جب ہم اتنے یقین کے ساتھ کال کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پھر اللہ تعالیٰ ہماری سنتا بھی۔ اور ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں اس وقت۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں جی رمضان بول رہا ہوں راجپور سے۔ ٹھیک ہے رمضان صاحب، اپنے والد صاحب کا نام بتائیے۔ میرے والد صاحب کا نام سید محمد تھا۔ ٹھیک ہے جی، اپنی ایج بھی بتا دیجئے۔ میرے اپنی ایج جی جی ظاہر ہے آپ کی 62۔ 62۔ جی رمضان صاحب کیا پوچھیں گے؟ میں اپنے لڑکی کے بارے میں پوچھنا، آفتاب احمد کے بارے میں۔ وہ شادی شدہ تھا لیکن وہ دونوں کی نچاکی ہو گئی آپس میں۔ میں کہتا ہوں کسی طریقے تو سے ان کا نام بتائیے۔ تو ان کا نام بتائیے۔ اس کا نام آفتاب احمد۔ اور آفتاب کے والد صاحب کا نام؟ رمضان۔ جی رمضان ہے۔ اور آفتاب کی ایج کیا ہے؟ اس کی میرا 33 ہے۔ اچھا جی ٹھیک ہے۔ اور ان کی مسز کا نام بھی بتا دیجئے۔ وہ مسز کا نام اپنی بہو کا نام بتائیے۔ نازمین اختر ہے۔ نازمین۔ اور نازمین کے والد صاحب کا نام؟ عبد الخالق۔ ایج بتا دیجئے پلیز۔ اس کی بھی تقریباً 30 سال کی میرا خیال ہوگی۔ جی 30 سال اس کی ایج ہوگی۔ اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ ان کی شادی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ کچھ لڑائی جھگڑے کریٹ ہو گئے ہیں؟ جی لڑائی جھگڑے پڑ گئے ہیں ان دونوں میں؟ ہاں کوئی لڑائی جھگڑے۔ اچھا یہ مجھے بتائیے کہ ان دونوں میں سے یعنی کہ آپ کے بیٹا اور بہو دونوں میں سے کون زیادہ انٹرسٹڈ ہے معاملات کو ٹھیک کرنے میں؟ کون زیادہ بہتر چاہتا ہے؟ دونوں برابر ہی ہیں، میں کس کے بارے میں کیا کہوں۔ چلیے آپ میرا جواب سنیں۔ چلے جناب، بہت شکریہ کال کرنے کا۔ آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے اور ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں۔ تھینک یو فار کالنگ۔ اللہ حافظ۔ تو رمضان صاحب، آپ پہلے تو ایک چھوٹی ساری ذمہ داری آپ پہ ڈالی جا رہی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ قرآن پاک میں سورت ہے سورہ فرقان، سورہ فرقان اس کی آیت نمبر 74، یہ بڑی مختصر سی ہے، اتنی لمبی چوڑی نہیں، وہ یقولون سے شروع ہوگی اور امامہ پہ ختم ہوگی۔ سورہ فرقان آیت نمبر 74، اس کی تلاوت کر لیں اور یاد کر لیں اور دن میں بار بار پڑھا کریں۔ اور دوسرا آفتاب احمد جو ہیں جو اور ان کی بہو، ان کے لیے صرف مختصر سی تسبیح ہے کہ یہ کسی بھی وقت 24 گھنٹے میں یہ کیا کرے، یا ودود ہو یا اللہ، یا ودود ہو یا اللہ، یا ودود ہو یا اللہ، انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جناب بڑے خوبصورت سے وظائف جو ہیں آپ کو بتائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارے لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم، اپنے ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے پلیز۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں آفتاب بات کر رہا ہوں۔ جی جی آفتاب بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ جی میں مانچسٹر سے۔ مانچسٹر سے۔ جی آفتاب صاحب کیا پوچھیں گے؟ جی میں اپنے بارے میں ایسا کرنا چاہتا ہوں۔ جی اپنے بارے میں کیا؟ صحت کے حوالے سے۔ اچھا ٹھیک ہے، صحت کے حوالے سے کیا آپ بیمار ہیں؟ ہاں پچھلے دنوں کو ڈاکٹر نے کہا تھا کہ وہ ادھر ہی ہیپاٹائٹس سی ہے، تو پھر وہ علاج کروایا تھا، تو پھر وہ 6 منتھ کا کورس تھا، تو پھر وہ اگین جو ہے نا ایکٹیو ہو گیا تھا، تو پھر اس کے بعد انہوں نے کوئی میڈیسن نہیں دی، تو اس کے بارے میں پتہ کرنا تھا کوئی سفارے ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ آفتاب صاحب اپنے والد صاحب کا نام بتائیے۔ محمد خان۔ اور آپ کی ایج کیا ہے؟ میری 43 ایئرس۔ 43۔ اچھا آفتاب صاحب ایسا ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے رابطہ رکھیے گا، اپنا علاج جو ہے وہ مزید اس کو کنٹینیو رکھیں، اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالی ہم بھی آپ کی رہنمائی کریں گے۔ بہت شکریہ کال کرنے کا، ہم ٹی وی پہ آن ایئر آپ کو آنسر کرتے ہیں۔ جی اللہ حافظ۔ جی آفتاب صاحب، آپ نے نا ایک تسبیح ہے یا باعث ہو یا اللہ، اس کی کرنی ہے، یا باعث ہو یا اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور اگر ہو سکے تو ایک اضافی تسبیح ہے وہ بھی کر لیجیے گا، وہ استغفار کی، یہ جو ہے استغفار کی تسبیح، یہ بھی ضرور ساتھ کرے۔
لیکن یا باعث ہو یا اللہ 100 مرتبہ اول آخر درود پاک اور اسی طرح استغفار کی تسبیح یہ کریں، انشاءاللہ آپ کے لیے آسانی کریں گے. اور اگر ہو سکے تو پروگرام کے بعد آپ ضرور رابطہ کیجیے گا تاکہ آپ کی صحت کے بارے میں مکمل رہنمائی کی جا سکے. یہاں کالز کا رش ہوتا ہے بہت زیادہ، ہر ایک کو ٹائم دینا ہوتا اور ہے لمیٹڈ جو انفارمیشن ہے وہ ہم پرووائڈ کر پاتے ہیں. ایک لائیو کالر بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. شاہ جی سے کرائیں. جی شاہ جی آپ کی بات سن رہے ہیں، نام بتائیے کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد صدیق نام ہے میرا، میں لندن واٹ فورڈ سے بول رہا ہوں. ٹھیک ہے، والد صاحب کا نام بتائیے. شاہ ولی خان. شاہ ولی خان. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ جی جی ایج 75 ہے. کل بھی کال کی تھی آپ نے. جی کیا پوچھیں گے؟ کال کیا تھا مگر وہ میں ادھر ٹی وی کا آواز آپ نے ٹی وی میں بتایا تھا، کیونکہ پلیز آپ مجھے ٹیلی فون پر بتائیں. اچھا ٹھیک ہے، آپ آہستہ سے بولنا کیونکہ آپ بڑا آدمی ہے، تھوڑا سا لکھنے میں بھی چلے آپ بات میں لکھوں گا، آپ آہستہ سے بولنا پلیز. میں آہستہ آہستہ بولتا ہوں. جی آپ کو وہ مجھے ایک تو میری آنکھ میں گڑبڑ ہے، یہ آنکھ ٹھیک نہیں ہوئی، آپریشن کرایا وہ ٹھیک نہیں ہوئی ہے، 6 مہینے ہو گئے. جی مجھے یاد آ گیا، آپ کی کل کال آئی تھی. آپ ٹانگوں میں بھی درد ہے، لیگز بھی نہیں، ٹانگیں نہیں چل نہیں سکتا ہوں. ٹھیک ہے، میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں، بڑے آرام سے آپ لکھیے یا بدی یا بدیو یا اللہ. ایک منٹ ٹھہرنا. یا بدیو یا اللہ. یا بدی او یا اللہ. او یا اللہ. آگے بس آگے یا بدیو یا اللہ. یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. یا بدیو یا اللہ 1 دفعہ بن گیا، یا بدیو یا اللہ 2 مرتبہ ہو گیا. اسی طرح 100 مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے درود پاک پڑھیے. ہر نماز کے بعد نہیں، 24 گھنٹے میں 1 تسبیح آپ نے کرنی ہے. مہربانی. اور بس، اور کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد ہو تو زیادہ بہتر رہے گا آپ کے لیے. جی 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 پھر بولیں، میں نہیں سمجھ سکا. میں کوشش کیجئے گا کہ عصر کی نماز کے بعد یہ تسبیح کریں، یہ زیادہ فائدہ مند رہے گی. ٹھیک ہے. یا بدی ہو یا اللہ. جی ہاں جی. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ ساتھ ساتھ اپنے ڈاکٹر سے بھی رابطہ رکھیے گا. کیا ہوا ہے ڈاکٹر سے، میں نے رابطہ کیا. چلیں، ویری گڈ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ کال کرنے کا. اور جناب جو لوگ بیمار ہیں یا اولاد نہیں ہو رہی، ہم تو یہاں بیٹھ کر اوبیسلی آپ کی رہنمائی کے لیے بیٹھے ہیں، اور ہم جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے جو ہے وہ آپ کو سلوشن پرووائڈ کریں گے. لیکن اپنے ڈاکٹر سے بھی ضرور رابطہ رکھیے، ساتھ ساتھ ڈاکٹر کو بھی رکھیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کریں گے. ہمارے پروگرام کا دورانیہ 1 گھنٹہ ہے، اور اس 1 گھنٹے میں آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بن سکتا ہے. لیکن ہمارے ایسے ویئر جو تفصیل سے بات کرنا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہیں، وہ ہمارے پرائیویٹ نمبر پہ بھی کال کر سکتے ہیں. 24 گھنٹے ہیلپ لائن، فری ہیلپ لائن ہے، کال کیجیے اور استفادہ حاصل کیجیے. جی سر، آپ مجھے یہ بتائیے کہ ابھی ایک بچے کی کال بھی آئی تھی، کچھ دانوں کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو آپ نے کہا کہ وہ جو ہے 100 مرتبہ آپ نے ان کو وظیفہ کوئی بتایا تھا. میں معلوم یہ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ سم ٹائم کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں، وہ خود سے نہیں پڑھ سکتے، تو اہل خانہ میں سے کوئی نہ کوئی پڑھ سکتا ہے اس کو؟ جی ہاں، بالکل پڑھ سکتے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کسی کے حوالے سے. جیسے کل کے پروگرام میں نے کئی تسبیحات ایسی بتائی تھی شادی کے حوالے سے کہ یہ آپ خود کر لیں، دوسرا اس طرح کر لیں. یہ ممکن ہے کہ دوسرا کوئی پڑھ سکتا ہے، لیکن اور استفادہ بھی ہوگا. ہاں، اور 13.5 سال کا بچہ تو بآسانی کر سکتا ہے، اس لیے میں نے کہا تھا کہ وہ خود کرے. جی وہ خود کرے. نہیں، میں نے پوچھا ہے کہ سم ٹائم کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں، نہیں کر پاتے. جی ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. آپ کی کال لگ چکی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں استخارہ مرکز. السلام علیکم. اور کال ہماری جو ہے جناب ڈراپ ہو گئی ہے، آپ دوبارہ کوشش کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کال لگ جائے گی اور ہم آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے. اور ہمارے ایسے ویئر جن کی کال نہیں لگ رہی یا کال جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پروگرام کے بعد آپ کال کر سکتے ہیں. ہمارے پرائیویٹ نمبر جو ہیں اس وقت ٹیلی ویژن پر ڈسپلے ہیں، نوٹ کر لیجئے اور ہمارے پروگرام کے بعد کال کر کے استفادہ حاصل کیجئے. 24 گھنٹے فری ہیلپ لائن ہے، کسی بھی وقت کال کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں. اور ایک لائیو کالر بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں انگلینڈ سے بول رہی ہوں، مسز بٹ بول رہی ہوں. مسز بٹ بات کر رہی ہیں انگلینڈ سے. مسز بٹ کیا پوچھنا چاہیں گی؟ میرے ہسبینڈ کا کاروبار کافی خراب ہو گیا ہے. اچھا ٹھیک ہے، ہسبینڈ کا نام بتائیے. ان کا نام ہے شاہد بٹ. شاہد بٹ. اور شاہد بٹ کے والد صاحب کا نام بتائیے اور ایج. ان کی ایج ہے تقریباً 61. 61. ٹھیک ہے.
हाँ जी, और उनके वालिद का नाम है गुलशेर अहमद भट्ट। गुलशेर अहमद, क्या जॉब करते हैं, क्या कारोबार करते हैं आपके हस्बैंड? उनका ना मिनी कैब का ऑफिस है और उनका काफी डाउन हो गया है, तो वो बस डबल माइंड है, कभी कहते मैं बेच दूं, कभी कहते ना बेचूं। तो मैंने पता करना कि बेच दें तो उनके लिए हक में ठीक होगा कि ना बेचें। ठीक है जी। आप शहर का नाम बता दें, इंग्लैंड किस शहर में होते हैं? जी इस्लाम में, लंदन। चलें, बहुत शुक्रिया मिसेस भट्ट कॉल करने का। आप टीवी के सामने बैठिए, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी, इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ऑब्वियसली जायचा बनाने में थोड़ा सा टाइम हमें दरकार होता है और सम टाइम तो ऐसा होता है कि एकदम से उनको आंसर जो है उसकी आमद नहीं होती और थोड़ी देर के बाद आंसर आता है और ऐसे भी सम टाइम व्यूअर्स होते हैं जिनको वेट करना पड़ता है, जब उनका बारी आती है तो बताया जाता है। सादिया जो मेरी हेल्प के लिए थोड़ा सा टाइम किलिंग के लिए आपके साथ बातें करती है, ये मेरी हेल्प के लिए। एनीवे मिसेस भट्ट, आपने शाहिद साहब से कहना है कि वो ज़ोहर की नमाज के बाद एक तस्बीह किया करे, या नासिरो या अल्लाह, या नासिरो या अल्लाह। इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरी मिलेगी। तो इंशाअल्लाह आप कामयाबी बहुत नज़दीक है। इंशाअल्लाह आप मायूस नहीं होना, यकीन के साथ तस्बीह करें, कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल जनाब। और एक कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं आयशा बात कर रही हूँ लंदन से। आयशा लंदन से। जी आयशा, क्या पूछेंगी? एक्चुअली मेरा क्वेश्चन है आपसे कि जब मेरी पहली डिलीवरी हुई थी उसके बाद मेरे चेहरे पे बहुत ज़्यादा निशान पड़ गए थे, वगैरह। ठीक है। तो मैंने काफ़ी इलाज यहाँ पे करवाया लेकिन वो ठीक नहीं हुआ। अभी मैं दोबारा माशाल्लाह प्रेगनेंट हूँ, तो मेरे इसी तरह ही है। ठीक है। ये क्वेश्चन है, उसके लिए प्लीज़ मुझे कुछ पढ़ने को बता दें। दूसरा, मैंने यहाँ पे अपनी एजेंसी स्टार्ट की है, उसके मुझे वजीफा बताएं कि उसमें मुझे बरकत डाले। अच्छा आयशा, हस्बैंड का नाम बताइए। मेरे हस्बैंड का नाम है फसी मलिक। क्या नाम है? वसी मलिक। फसी मलिक। फसी मलिक। ठीक है। और आपकी एज क्या है आयशा? मेरी एज है 35 ईयर। 35। और हस्बैंड का नाम फसी मलिक। और फसी मलिक के वालिद साहब का नाम भी बता दीजिए। वहीदुर रहमान। वहीदुर रहमान। एज बता दीजिए। किसकी? उनके वालिद की? नहीं फसी की, अपने हस्बैंड की। अच्छा, उनकी होगी 33। 30 मुझसे 1 ईयर छोटे हैं। अच्छा जी, 34 इयर्स उनकी एज होगी। कोई एजेंसी स्टार्ट की है, उसके बारे में जानना चाहती हैं। और फेस पर जो है वो प्रेगनेंसी के बाद जो मार्क्स आ जाते हैं वो हैं, और फ्रैकल के हवाले से बात करना चाहती हैं, राइट? चले जी, आप टीवी के सामने बैठिए, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जायचा जो हैं वो बना चुके हैं मेरे ख्याल से। जी साद साहब बता दीजिए। आयशा बेटा, आपने एक तस्बीह करनी है, या का नाबुदो व या का नस्ताईन, या बाइसो या अल्लाह। या का नाबुदो व या का नस्ताईन, या बाइसो या अल्लाह। ये आपने 100 मरतबा रोज़ाना की बुनियाद पे करना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी ये मसला हल हो जाएगा। दूसरा, फसी मलिक साहब का जो नया कारोबार शुरू किया, आपकी ख्वाहिश है कि उसमें कामयाबी मिले, जो कि आपकी ख्वाहिश जस्टिफाई करती है, तो उनके लिए अभी तकरीबन मिलता जुलता ही है। या का नाबुदो व या का नस्ताईन, या नासिरो या अल्लाह। या का नाबुदो व या का नस्ताईन, या नासिरो या अल्लाह। तो इंशाअल्लाह ताला दोनों कम जो जी जनाब, लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा बेटा है 35 साल का है। 35, ठीक है। नाम बता दीजिए। उसका अरफान मजीद नाम है। और वालिद साहब का नाम? और अब्दुल मजीद। कहाँ से कॉल की हमें? शादी करना चाहती थी, उसकी शादी का कोई रिश्ता नहीं अच्छा आ रहा है। अच्छा, कहाँ? ये मैं पूछना चाहती हूँ। ठीक है, हम जरूर आपकी रहनुमाई करेंगे। कहाँ से कॉल की हमें? मैं बेडफोर्ड से बात कर रही हूँ। बेडफोर्ड से बात कर रही है, ठीक है जी। डाटा आपका हमारे जी, आपका डाटा हमारे पास मौजूद है इस वक्त। आप टीवी के सामने बैठिए, इंशाल्लाह अभी हम आपकी रहनुमाई करेंगे। जी डेट अंदाज़ा उम्र नहीं पूछी जी। उम्र उन्होंने बताई थी आपको, मेरा ख्याल है 35 बताई थी उन्होंने। 35 जी 35। अच्छा चलिए, अब क्लियर हो गया। अच्छा मेरी बहन, आपने एक काम करना है, आप पे जिम्मेदारी डाल रहा हूँ। इरफान साहब क्योंकि थोड़े सारे वादा खिलाफ से बंदे हैं, मुझे नहीं यकीन कि वो तस्वीर बताऊंगा तो वो करेंगे, वो पढ़ेंगे। हाँ मुझे नहीं लगता।
ویسے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ عرفان جیسا زندہ دل ہنسنے کھیلنے والے بندے کی شادی ابھی تک نہ ہوئی ہو. بہرحال اب آپ بتا رہی ہیں تو میں یقین کر لیتا ہوں. تسبیح ہے آپ نے کرنی ہے عشاء کی نماز کے بعد یا لطیف ہو یا اللہ 150 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد, جو کہ ابھی وہاں پہ ٹائم ہے ابھی عشاء کا. یا لطیف ہو یا اللہ 150 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. انشاءاللہ بہت جلد یہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی. اور جناب ہمارے پروگرام میں بھی آپ کال کر سکتے ہیں, اپنے مسائل کا حل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ایسے ویئرز جو پروگرام کے بعد بات کرنا چاہتے ہیں یا ان کی کال نہیں لگتی یا پھر تفصیل سے بات کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پرائیویٹ نمبر اس وقت ٹیلی ویژن پر ڈسپلے ہیں. 24 گھنٹے فری ہیلپ لائن ہے, کسی بھی وقت کال کر کے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. اور ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی, کال آپ کی لگ چکی ہے, آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیجیے. جی وعلیکم السلام, ٹی وی کا والیوم بند کر دیجیے پلیز. جی میں اپنے فیوچر کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. جی نام پہلے نام بتائیے. جی میرا نام ہے ندیم عباس. ندیم عباس. ندیم ہمیں کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی بریڈ فورڈ سے. جی اپنے والد صاحب کا نام بتائیے. جی برکت علی. برکت علی. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ جی ایج. جی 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 میری ایج تقریباً 5 مئی 1967 کی ہوں. اچھا جی, اب آپ مجھے یہ بتائیے ندیم عباس, فیوچر کے بارے میں اسپیسیفک کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اپنے بچوں کے بارے میں اور اپنی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں کہ آگے فیوچر میں. شادی کے بارے میں اور بچوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ جی مطلب شادی تو ہوئی ہے لیکن وہی کیسے آدمی رہیں گے. میں آپ کی بات سمجھ نہیں چاہ رہی کہ شادی آپ کی ہو چکی ہے, بچوں کے فیوچر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا بچے نہیں ہو رہے اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ بچے بھی ہیں, فیملی بھی ہے, تھوڑا سا بس. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مسز کا نام بتائیے. فرزانہ کوثر. اچھا جی فرزانہ کوثر. اور فرزانہ کوثر کے نام تو خیر انہی کا چلے گا نا. ٹھیک ہے, فرزانہ کوثر کی ایج بتا دیجئے. اچھا اچھا ٹھیک ہے جی. کچھ اور پوچھیں گے؟ بہت شکریہ جی. ٹھیک ہے ندیم عباس صاحب, آپ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھیے, ہم آپ کو بھی آن ایئر آنسر کرتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. اس وقت صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو آپ کا ذائچہ بنانے میں جو ہیں اس وقت بزی ہیں اور تھوڑی ہی دیر میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی بھی کریں گے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے. ندیم صاحب ایسے ہے کہ آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں اس کے لیے ایک ہی تصویر, آپ خوش قسمت ہے کہ مسائل زیادہ ہیں لیکن تصویر ایک ہی بن رہی ہے اور مسائل انشاءاللہ تعالیٰ حل ہو جائیں گے. ایک تو تصویر آپ جو نوٹ کر لیں, یا ستارو یا غفار, یا ستارو یا غفار اول آخر درود پاک کے ساتھ. اور میں آپ کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ پروگرام کے بعد آپ ضرور رابطہ کیجیے گا. جو ہیلپ لائن 24 گھنٹے نمبر وہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے, کیونکہ آپ کے ساتھ کچھ ایشوز سیریس نوعیت کے ہیں, کچھ ہیلتھ ایشوز بھی ہیں, بلڈ پریشر, اسٹامک اور اعصابی کھچاؤ پٹھے کا. تو بہتر ہے کہ آپ پروگرام کے بعد رابطہ کریں تاکہ آپ کی مکمل رہنمائی کی جا سکے, کیونکہ کالرز کا رش بہت زیادہ ہے اس وقت. جی جناب, اور ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں اور کہاں سے؟ جی میں مانچسٹر سے بات کر رہی ہوں. مانچسٹر سے کون بات کر رہی ہیں؟ فرخندہ. فرخندہ کیا پوچھیں گی؟ میں اپنے بچوں کے فیوچر کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. بیٹی کی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. ہسبینڈ کا نام بتائیے. ریاض. ریاض. اور آپ کی ایج کیا ہے فرخندہ؟ میری ایج ہے بیٹی کی. آپ اپنی ایج بتائیے, اپنے فیوچر کے بارے میں. 49. اور بیٹی کا نام بتائیے. بیٹی کا نام سمر. سمر. اور سمر کی ایج کیا ہے؟ 28. جی 28. اچھا جی. سمر کی شادی کے بارے میں جاننا چاہتی ہیں اور اپنے فیوچر کے بارے میں؟ جی اس کی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے فرخندہ, بہت شکریہ. نہیں مجھے ایک چیز پوچھیے, کال ڈراپ ہو گئی ہے. میں تھوڑا سا نا سمن بیٹی کے بارے میں تھوڑا سا مزید معلومات مجھے چاہیے تھی, تو بہتر اس کے بعد میں بہتر سمجھوں گا کہ بیٹی کا معاملہ ہے اور
एम्बिग्यूटी के साथ जवाब देना मुनासिब नहीं। तो फरखंदा मेरी बहन, बेहतर है कि आप प्रोग्राम के बाद ना जो हेल्पलाइन नंबर चल रहा है वहाँ कॉल कर लीजिएगा, क्योंकि सम्मन बेटी के बारे में थोड़ा सारा मैं कुछ बातें पूछना चाहता हूँ ताकि ज़्यादा अच्छा ऑथेंटिकेटेड आपको इस्तिखारा और जवाब दिया जा सके। जी बिल्कुल जनाब, और यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त चूँकि बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, तो शाह जी हमें इंतज़ार होता है एक रूहानी टिप का, मुझे भी स्पेशली होता है, तो वो बता दीजिए हमें। हाँ देखिए, अब बाज़ लोग हमारे माशरे में ऐसे लोग होते हैं जिनको अक्सर गला ख़राब हो जाता है और एंटीबायोटिक ले लेके उनका अपनी कुछ और बीमारियाँ उनको लग जाती है, कमज़ोर हो जाते हैं। तो मैं आपको एक ऐसी रूहानी टिप देता हूँ जो एंटीबायोटिक से ज़्यादा इफेक्टिव है और फ़ौरन उसका असर आता है। अगर रूटीन बना ले तो कभी गला ख़राब नहीं होगा। वो तस्बीह है 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करना, यानी 100 बार 2-3 मिनट लगेंगे, बैठें और दुरूद पाक पढ़ें, 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करें। अगर पूरा आता है अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह तो ठीक है, ये तो सिर्फ इतना ही कह दें अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 100 बार पढ़ें और फिर दुरूद पाक पढ़े और आमीन कह लें, देखिए आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और भी बहुत सारे मसाइल हैं वो भी हल होंगे, लेकिन स्पेसिफिकली गले के पे तो फौरी तौर पे जो है ना हेल्प इफेक्ट करेगा। जी बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में वक्त देने का। और जनाब यहाँ हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है वो ख़त्म हुआ जाता है। हमारे प्रोग्राम में आपकी लाइव कॉल ली जाती है और आपके तमाम रूहानी मसाइल का हल हमने आपको पुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए प्रोवाइड किया है। हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनकी कॉल इस वक्त नहीं लग सकी या ड्रॉप हो गई, माज़रत ख्वाह हैं, या वो लोग जो इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तफसील से बात करना चाहते हैं, वो हमारे प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। हमारे प्राइवेट नंबर इस वक्त टेलीविजन पर डिस्प्ले हैं, प्लीज़ नोट कर लीजिए। 24 घंटे फ्री हेल्पलाइन है, किसी भी वक्त कॉल करके आप इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह।